बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। अदम एतमाद की तहरीक अब सिर्फ ना अदम एतमाद की तहरीक ही नहीं रही, बल्कि एक सनसनीखेज फिल्म बनती जा रही है। आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को अपने तहवील में ले लिया जाता है फिल्मों में, और उसके बाद उनके इंटरव्यूज सामने लाए जाते हैं। कभी वो अपने मुतालबात मनवाते हैं, कभी ब्लैकमेलिंग होती है, कभी अगवाकार कुछ कहता है और कभी अगवाकार के ही मुतालबात कुछ होते हैं। ऐसा ही कुछ मेरी पाकिस्तान की सियासत में भी ट्विस्ट की तरह एक सामने आया है, जो कि खुद पाकिस्तान की अवाम के लिए एक अचंभे की बात है। वजीर आजम इमरान खान साहब ने जो कहा था, उनके दावे की तस्दीक हो गई कि इस्लामाबाद सिंध हाउस में उनके अरकान असेंबली मौजूद हैं। और उस हवाले से जब ये बात हुई, और कल भी मेरे प्रोग्राम में जब पीपल्स पार्टी के कुछ लोग मौजूद थे, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है। वो तो कल मौजूद थे सो थे। आज यूसुफ रजा गिलानी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें ये बात की तस्दीक कर दी कि इस्लामाबाद में मौजूद सिंध हाउस में फ़कत उनके अरकान असेंबली मौजूद हैं और कोई भी नहीं उनकी पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले मौजूद हैं। उसके बाद ट्विस्ट ये आता है जनाब कि अचानक से वो जो हुकूमत ने कहा था कि हमें खदशा है कि यहाँ पे लोग मौजूद हैं और हम रेड भी इस पे कर सकते हैं, और सिंध से जो है वो पुलिस बुलाई गई है और सिंध हाउस का वो तहफ़्फ़ुज़ कर रही है। ये सारी बातें चल रही थी कि अचानक ही हुकूमत के वुज़रा का इंटरव्यू आना शुरू हो जाता है। हुकूमत के बहुत से वुज़रा एक एक करके मीडिया के सामने आते हैं। कोई कहता है कि हम इसलिए सामने आए हैं कि हमें इमरान खान साहब के वो 20 करोड़ के इल्ज़ाम का जवाब देना है कि हमने 20 करोड़ लिए हैं और अपने आप को हमने अपोजिशन के सामने रख दिया है। कोई ये कहता है कि हम यहाँ पे इस वक्त इसलिए मौजूद हैं क्योंकि हम वजीर आजम साहब की पॉलिसी से इत्तफाक नहीं करते थे, और जो कुछ पार्लियामेंट के लॉजेस में हुआ था उसके बाद हमें खतरा था कि हमारे साथ भी क्या हो सकता है। इस वक्त तो ये सवाल पैदा होता था कि उनके लिए ही, वो कहते हैं ना कि जब इंसान के साथ बहुत कुछ हो रहा होता है, और जैसे शहबाज गिल साहब ने ये कहा कि जब बंदूक छोड़ के कोई मैदान से भागता है तो अपने दोस्तों को उसे कुछ ना कुछ तो उज़र पेश करना पड़ता है। तो शायद पार्लियामेंट में के जो अरकान थे, हुकूमत के अरकान जो थे, उनका ये कहना कि हमने पार्लियामेंट लॉजेस की वजह से सिंध हाउस में पनाह ली, तो वो शायद एक उज़र हो सकता है। यूसुफ रजा गिलानी साहब का बयान आता है, फिर वुज़रा का भी बयान आ जाता है, फिर शहबाज गिल साहब से जब ये पूछा जाता है कि हो क्या रहा है, तो शहबाज गिल साहब ये कहते हैं कि जनाब इमरान खान साहब चाहे हारें या जीते, हुकूमत रहती है नहीं रहती, खान अपने असूलों के सामने खड़ा हुआ है, चाहे पूरी दुनिया उसके सामने आके खड़ी हो जाए, इन सब के लिए अकेला खान ही काफ़ी है। शहबाज गिल साहब की बातें अपनी जगह, लेकिन कहीं ना कहीं पीटीआई की बातों से अब मायूसियत झलकने लगी है। या फिर ये इस वक्त इसलिए भी हुआ है कि नफसियाती जंग का हिस्सा है कि पहले ही वुज़रा को सामने लेके आ जाओ, ताकि वो जो 27 मार्च की तहरीक होने जा रही है और जलसा होने जा रहा है, वहां पे अवाम का मोराल डाउन हो जाए। बहरहाल वो वुज़रा जो कि इस वक्त सिंध हाउस में मौजूद हैं, उनके भी नाम सामने आ गए हैं। राजा रियाज साहब, नवाब शेर, राना कासिम नून, गफ्फार भुट्टो, ये सब मौजूद हैं इस वक्त सिंध हाउस में। इसके अलावा नूर आलम खान साहब, रियाज मजारी, बासित बुखारी, ख्वाजा शेर और अहमद हुसैन, नुज़हत पठान, यानी कि ख़वातीन भी मौजूद हैं, वजी अकराम, और ये सब लोग जो हैं ये मौजूद हैं। तकरीबन इनकी तादाद कोई 27 भी कह रहा है, कोई 24 भी कह रहा है। और रियाज साहब के मुताबिक राजा रियाज जो जिनका ताल्लुक फैसलाबाद से है, उनका ये कहना है कि मैं ये गारंटी देता हूं कि 24 लोग इस वक्त सिंध हाउस में मौजूद हैं, और सिंध हाउस में मौजूद होने का मतलब साफ ये है कि वो इस वक्त हुकूमत के खिलाफ हैं। अभी कहानी कहाँ जा रही है, बहरहाल ये एक बहस तलब मौजू है। मेरे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं राव इमरान साहब, आप तज्जियाकार हैं, उनके साथ मौजूद हैं जनाब सईद रशीद साहब, आप तज्जियाकार हैं। सर, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। राव इमरान साहब, क्या लगता है वजीर आजम फंस गए हैं, तहरीक इंसाफ फंस गई है इस वक्त? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, वो तो मुकम्मल तौर पर फंस चुके हैं इस वक्त, और उनके जो इस वक्त जो बयानात हैं वो आपके सामने हैं। अभी वो कुछ और बयान देंगे, उसके थोड़ी देर बाद किसी तकरीब में बयानिया बदल चुका होगा। यही हाल अपोजिशन का है। दोनों ही जगहों पर जो है वो यकीन की बहुत बड़ी कमी है। अभी नूर आलम खान साहब का मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, उन्होंने बताया कि तकरीबन 12 लोग हैं सिंध हाउस में। मैं समझता हूँ कि एक भी शख्स अगर हुकूमत के खिलाफ हो जाता, बात तो सिर्फ एक ही वोट की है,
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب کی عدم اعتماد کی طرف جو سبیل چل رہی ہے اس میں انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہر ایک جماعت کو اس بات کی فکر ہے کہ کہیں ہمارے جو اراکین ہیں وہ بکھر نہ جائیں اور کہیں ادھر ادھر نہ ہو جائیں. یہ وفاقی حکومت بھی ایسا ہی کر رہی ہے. وفاقی حکومت کا یہ ہے کہ پنجاب میں ایک ان کا ایم این اے ہے جس نے ابھی ایک ویڈیو چلائی ہے جس میں کہا کہ میرے کزن کی زمینوں پر قبضہ کر لیا گیا ہے اور اس سے قبضہ کروانے والے جو ہیں وہ یہاں کے ڈی پی او اور جو میں ان کے پاس جاتا ہوں تو کہتے ہیں کہ اسلام آباد سے رابطہ کریں. تو یہ صورتحال ہے کہ دباؤ کی کیفیت ہے. بلیک میل کیا جا رہا ہے. بالکل اسی بلیک میلنگ کے. اور یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ لوگ وہاں پہ ہیں تو ان کے اہل خانہ کہاں ہیں. بالکل. اب بلیک میلنگ میں یہ ہے کہ ابھی آپ نے یہ بھی ایک سوچا سن لیا ہوگا کہ سندھ گورنمنٹ کے خلاف گورنر راج کی تیاریوں کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بھی ایک بلیک میلنگ ہے اور حکومت جو ہے وہ اس وقت خود بھی سیاسی شہادت کی طرف جانا چاہ رہی ہے. کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی کی حکومت اور وہ اپنے ہی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر جو ہے وہ 10 لاکھ لوگوں کو اکٹھا کرنے کی بات کریں؟ آج تک خان صاحب اس بحث پہ بھی ہم آتے ہیں. سعید رشید صاحب کیا کہتے ہیں سارے سیناریو میں؟ آپ نے کچھ دن پہلے ہی میرے پروگرام میں یہ بات کا اندیا دے دیا تھا کہ ایسا کچھ ہونے جا رہا ہوگا. مارچ میں لپٹ جائے گا ساری چیزیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تھوڑا سا پہلے ایک بیس آپ کو بتاؤں جو میڈیا میں اس وقت چل رہا ہے. جس سے بھی بات کرو وہ بات کرتا ہے ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے, ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے. دیکھیں جب میجورٹی میں کوئی پارٹی ہوتی ہے تو وہ رول کرتی ہے اور جو اکثریت نہیں ہوتی وہ اپوزیشن میں ہوتی ہے. ان کیس کوئی پارٹی ہے وہ صحیح پرفارم نہیں کر رہی تو اس کو کیسے ہٹائیں گے؟ پہلے ہمارے پاس کچھ غیر آئینی چیزیں تھیں. 58 2B سے ہٹا دیتے تھے, مارشل لا لگا دیتے تھے, کچھ ہنگامے کرا دیتے تھے, اس سے ہو جاتے تھے. مگر ہم نے جو یہ سیکھا, سفر کیا, اسٹیبلشمنٹ نے بھی سیکھا, آگے چلتے رہے تو انہوں نے آئین میں ایک چیز رکھ دی جس کو بولا کہ اگر آپ اس طرح اپنی پارٹی چھوڑ کے دوسری جگہ جائیں گے تو آپ کراسنگ کی بات کر رہے ہیں, فلور کراسنگ تو آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. 63 بنے. اب مجھے بتائیے, فلور کراسنگ ہمیشہ حکومت کرواتی ہے اور جتنی دفعہ بھی حکومتیں آئیں جب بھی فلور کراسنگ کا آئین میں ترمیم کرنی تھی وہ نہیں کرتے تھے. جب اپوزیشن میں جاتے تھے پھر کرتے تھے, اس لیے کہ اس وقت ان کو ڈر ہوتا تھا. اس لیے کہ وزارتیں ملتی ہیں, فنڈز ملتے ہیں اور چیزیں ملتی ہیں. جو بڑے بڑے تجزیہ کار, اس میں دیکھتا ہوں ڈیفنس اینالسٹ بڑے بڑے آ کے یہ بولتے ہیں کہ یوں ہو رہا ہے. بھائی کوئی اور آلٹرنیٹ ہی نہیں ہے. یا تو پھر آپ آئین میں لکھ دیتے کہ نو کانفیڈنس ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ نو کانفیڈنس کے لیے آپ کو لامالا حکومت کے کچھ لوگ لینے پڑیں گے. نہیں لیں گے تو پھر وہ اکثریت میں رہے گی, جو اپوزیشن ہے وہ ہمیشہ منارٹی میں رہے گی. سر فلور کراسنگ کا قانون تو اس وقت لاگو ہوگا نا جب آپ کی ووٹنگ ہو جاتی. جی ایسے ہی ہے. اس سے پہلے تو اس کو نہیں کیا جا سکتا, کسی کو چیلنج, کسی کی ذاتی رائے پہ, کسی کے بیان پہ کوئی قانونی ایکشن تو نہیں لیا جا سکتا. بالکل ایسے ہی ہے. اور دیکھیں آپ, میں ایک آدمی ہے وہ ریوالور لے کے چلا تو میں اس کو سزا دے دوں گا جب تک ونس اٹیمپٹ نہ کر لے وہ. اور آئین میں بھی اس لیے رکھا ہے, دیکھیں اگر کسی انسان کو یہ پتہ چل جاتا ہے میری پارٹی میں میری پرفارمنس صحیح نہیں ہے تو ظاہر ہے وہ سوئچ کرے گا. اور سوئچ کرنے کے لیے وہ یہ بات سوچ لیتا ہے کہ اب میں اس پارٹی میں نہیں رہوں گا, مجھے یہاں سے نکال دیں گے جیسے میں ووٹ دوں گا. تو وہ تو خود بخود اپنی ساری ریپوکیشنز کنٹیجنسی بنا کے پھر فلور کراسنگ کر رہا ہے. اور اس وقت کے سینیریو میں میں آپ کو نہیں لگتا کہ پیسوں کے تھیلوں کی جو بات کی جا رہی ہے بالکل بھی نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. آج کے سینیریو اتنے تو شریف نہیں ہیں. نہیں شریف, پیسوں کا تو لالچ ہے, آپ کو تو بھی پتا ہے. پیسوں کے لالچ کے باہر کچھ نہیں. پوائنٹ سامنے آ رہا ہے جیسے انہوں نے زمینوں کی بات کی ہے. گورنمنٹ پیسے کا لالچ بھی دے گی, بلیک میلنگ بھی کرے گی, نیب بھی بھیجے گی, FIA بھی بھیجے گی, مگر ریورس میں اپوزیشن ایسا نہیں کر سکتی. اس لیے کہ دیکھیں اس وقت کے جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ ایسی ہے کہ جو بھی PTI کا ٹکٹ لے گا وہ اس وقت اپنے حلقوں میں نہیں جا سکتا. جس طرح کی معیشت اور چیزیں بربادی لگ گئی ہے. نور عالم خان تو پہلے ہی اس بات کو کہہ چکے تھے. دیکھیں لوگ انتظار کر رہے تھے اس ٹائم کا, ورنہ کیا ہوتا اگر یہ 1-1.5 سال میں کرتے تو لوگ بولتے ٹائم ہی نہیں دیا. اب انہوں نے ٹائم دے کے, ان کی پارٹی کے لوگ انتظار کر رہے تھے کہ وہ وقت آئے کہ ہم ادھر سے سوئچ کریں
اور پارٹی کو ہٹائے اور نئے سنگل آنسر میں جو ہے راؤ عمران سے لوں گی. راؤ عمران, آپ کو لگتا ہے کہ پیسوں کے تھیلوں والی بات غلط بالکل ہے؟ پیسوں کے تھیلوں والی بات درست ہے. درست ہے. اور پیسہ جو اپوزیشن کے پاس بھی کم نہیں ہے, 3 دفعہ وزارت عظمیٰ حاصل کی, کیا نہیں ہے ان کے پاس. سندھ حکومت سے جائے یہاں سے محل بنے کسی کا بھی پیسہ لے کے جائے وہاں پر موجود ہے. پیسوں کے بغیر کوئی بھی نہیں ادھر سے ادھر ہو سکتا. ویسے تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وفاقی حکومت میں بہت سارے لوگ ایسے بھی موجود ہیں جو سابقہ حکومت سے ہیں, بہت سارے, اور وہ ہمیشہ سے ہی مال بناتے رہے. لیکن اس بار عمران خان کی جو قیادت کے بارے میں بات کروں کہ وہ خوفزدہ رہے تھے پیسہ بنانے کے معاملے میں, انہیں کھل کے پیسہ بنانے کا موقع نہیں ملا. اب اگر ان کو کوئی بھاری رقم ملنے کی آفر ہے تو میرا خیال ہے 2 طریقے ان کے. ایک تو یہ ہے کہ ایک تو اس پارٹی سے اب ان کو یقین ہے کہ دوبارہ ووٹ نہیں ملنے والا, جیسے کہ یہ فرما رہے ہیں حلقے میں نہیں جا سکتے. یہ تو اپنے اقتدار کے 2 سالوں بعد حلقے میں گئے تو جوتے پڑنا شروع ہو گئے تھے. اچھا ٹھیک اور ہے. ان دنوں میں جب عوام کو کچھ ڈیلیوری نہیں کیا گیا تو ظاہر ہے کہ ہر کوئی یہی چاہے گا کہ باہر نکلے یہاں سے. اگر عوام کو ڈیلیور نہیں کیا گیا اور پیسوں کی بھی بات نہیں ہے, آپ کا پوائنٹ آف ویو میں لے کہہ رہی ہوں کہ جی صرف یہ ہے کہ عوام کو ڈیلیور نہیں کیا گیا اس لیے وہ مجبور ہو گئے ہیں کہ اگلی دفعہ پارٹی ٹکٹ نہیں ملے گا, اس لیے خان صاحب کی پارٹی کو چھوڑ دیا جائے. مجھے یہ بتائیں کہ پھر ان کے جلسوں جلوسوں میں جو عوام کی آپ کو تعداد نظر آتی ہے اور خان صاحب ہمیشہ ایک کامیاب جلسہ کرتے ہیں, وہ کیسے ممکن ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ اتنا بڑا گیمک ہے. ایک حلقہ ہے جس کے اندر ووٹ ہیں 5 لاکھ, ٹھیک ہے, 5 لاکھ میں سے 10% لوگ بھی ادھر آ جائیں تو 50,000 ہوتے ہیں. اس کے برابر میں 3 حلقے اور ہیں 5-5 لاکھ کے, 10% وہاں سے بھی آ جائیں. ڈو یو تھنک کہ 10% جو ہے وہ پارٹی کو جتا سکتا ہے؟ کبھی بھی نہیں جتا ہے. جماعت اسلامی کا کتنا بڑا کراؤڈ ہوتا ہے, آپ نے دیکھا کہ اسمبلی میں 1 سیٹ ہے. 50,000 ضروری نہیں کہ جو آئے گا وہ ووٹ بھی دے گا. 2 حلقے سے آ جائیں اور 5 لاکھ کی آبادی میں سے 10% 50,000. 50,000 سے کوئی سیٹ جیتتا ہے؟ کبھی بھی نہیں جیتے گا, مگر جلسہ 50,000 کا ہوگا. تو یہ بات, اور میں آپ کو ایک گزارش کروں گا اپنے مہمان سے بھی کہ دیکھیں یہ ایک ٹرینڈ 2018, 17, 16 سے چل رہا ہے جس میں 24 گھنٹے ایک خاص قسم کا مائنڈ سیٹ ایک ہی بات بولے جا رہا ہے کہ یہ سیاستدان راشی ہیں, یہ رشوت لیتے ہیں, یہ بکتے ہیں. اللہ کا واسطہ اس کو روکیں, ایسا نہیں ہے. میں آپ کو ہارس ٹریڈنگ تو ہمارے ایک سیاست کا حصہ رہی ہے. کیوں سینٹ کے ہم جب ہوئے ہیں, جب بھی سینٹ کے سامنے ہمارے آتے ہیں, انتخابات ہوتے ہیں, سلیکشنز ہوتی ہیں, یہی سب کچھ ہوتا آیا ہے. دیکھیں یہ جو بیانیہ ہے نا, یہ عمران خان لے کے آیا تھا اور یہ اس بری طرح بچے میں ڈال دیا ہے ہر بات. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں. چلیں ایک بریک ہے, آپ کے پاس بہت کچھ کہنے کو ہے سر, بریک کا ٹائم ہے. اور ساتھ ساتھ بات یہ بھی ہے کہ یہاں پہ یہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے جو ہوا سو ہوا, کہ یہاں پہ اخلاقیات کی جیت ہے یا سیاست کی جیت ہوئی ہے. ایک بریک ہے, بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں. سیاست کی جو صورتحال ہے اس میں اخلاقیات کی جیت کے اس وقت سیاست کی جیت کون ہے, کس کا پلڑا اس وقت بھاری ہے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے. جی سعید رشید صاحب, آپ جو باتیں کر رہے ہیں وہ تھوڑی سی اس وقت سینیریو سے تھوڑی مختلف ہیں, تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے, حکومت کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا؟ مجھے بتائیے, 3 سال جو بھی آدمی تجزیہ کرتا تھا وہ یہ بولتا تھا حکومت بہت نااہل ہے, بیکار ہے, اور ساتھ ہی یہ بھی کہتا تھا اپوزیشن اس سے بھی زیادہ نااہل ہے جو کچھ کر نہیں رہی. مطلب کیا کرے, ایک کے پاس ووٹ ہی نہیں ہے تو وہ کیسے بل روکے گی؟ ایک ہی صورت ہے کہ جب وہ اپنے ووٹ 172 کر لے, اور اس کا آئینی حق ہے. یہ بات کر رہے ہیں کہ عدم اعتماد کی تحریک پیش کرنا ان کا آئینی حق ہے, لیکن اس آئینی حق میں یہ ہارس ٹریڈنگ ہونا, کیا ہمارے پاس کوئی قانون نہیں ہے سر اس قسم کے قوانین؟ ابھی اگر یہ کہا جائے کہ عمران خان اکیلا ہو گیا, وہ دنیا سے لڑ لے گا, عمران خان کو آپ ایک طرف رکھ لیں, لیکن ملک کا وزیر اعظم آئین کے تقاضوں کے ساتھ کیا کیا اس وقت ڈیسیژن لے سکتا ہے, یہ بھی تو دیکھنا چاہیے ہمیں. بالکل دیکھنا چاہیے, اور یہی واحد جگہ ہے جہاں سے آپ ایک اکثریتی پارٹی کو ہٹا سکتے ہیں, اور کوئی رستہ نہیں ہے آپ کے پاس آئین میں. یا تو پھر آپ جتھا لے کے پہنچ جائیں اور ہنگامے کرائیں. سر جتھا لے کے پہنچے تو تھے نا, وہ تو پھر گورنمنٹ نے وقت پہ کام کر لیا. دیکھیں 128 دن رکھنے کے بعد بھی حکومت نہیں ہٹ سکی, اس لیے کہ غیر آئینی کام نہیں ہوگا. اور میں آپ کو دیکھ لیجیے ابھی کے سینیریو کو, اتنے تجربے ہو گئے ہیں, کوئی بھی, میں یہاں تک کہوں گا کہ اسٹیبلشمنٹ بھی اب اس طرح کی چیزیں کرنے سے 200 دفعہ سوچتی ہے کہ بعد میں دیکھیں کیا ہوا پرویز مشرف کا, آرٹیکل 6 لگ گیا,
تو اب آپ نے انہیں لاسٹ پروگرام میں کہا تھا اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں جو آپ نے رائے دی تھی، آپ نے کہا تھا کہ اس دفعہ خاموشی اختیار کر دی گئی ہے، جی بالکل، اور کہا گیا ٹھیک ہے آپ لوگوں کو کرنا ہے آپ کریں. دیکھیں جیسے میں سوچتا ہوں، یہ سوچتے ہیں، آپ سوچتی ہیں، ان کی نہیں ہے، ان کا پورا ایک ادارہ ہے، وہ بھی سوچتے ہیں ہماری کیا غلطیاں ہو رہی ہیں کیا. ابھی آج بتائیے آپ، جو جنرل امپریشن ہے پورے پاکستان میں وہ کیا ہے؟ عمران خان سے زیادہ گالیاں لوگ دے رہے ہیں. لیکن سر لانے والے مجھے میں پوائنٹ پہ آتی ہوں، کیونکہ پروگرام میں اتنا بہت کچھ ہے کہ میں پوائنٹ پہ بات کروں گی، اور جلدی چاہوں گی کہ آپ آنسر دیں. شہباز گل صاحب کی ایک بات تھی جس میں بڑی معنی خیز انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے پاس وہ باتیں بھی ہیں جو ملکی مفاد کی وجہ سے وہ خاموشی اختیار کر کے بیٹھے ہوئے. شہباز گل صاحب نے یہ بات کیوں کہی ہوگی؟ آپ بتائیے، میں بتاتا ہوں آپ بتائیے. پہلے تو میں نے جس وقت یہ حکومت آئی تھی اور شہباز گل، اس دن میں نے عمران خان کو ایک میسج بھیجا تھا کہ تم نے 4 بلنڈرز کیے اپنی سٹارٹ میں. پہلا، پنجاب میں حکومت تم نے غلط بنائی، اکثریت کسی اور کی تھی. شہباز گل اور عاشق عوان کو اپنا اسپوکس مین بنایا، غلط کیا. شیخ رشید کو اپنے ساتھ ملایا، غلط کیا. اور IMF میں گیا. یہ 4 چیزیں میں نے پہلے ہفتے ویڈیو میں بولا تھا، اور دیکھ لیں وہ ساری چیزیں ثابت ہو رہی ہیں. شہباز گل صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس، عمران خان صاحب کے پاس ایسا کیا ہے جو ملکی مفاد کی وجہ سے خاموش ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وقت آنے پہ منہ کھولیں گے اور وقت آنے پہ بات کریں گے؟ یاد کریں تقریر نواز شریف کی، مریم نواز کی، کیا بولا تھا انہوں نے کہ ہمارا ابھی منہ نہ کھلوائیں، ہم ایسے راز رکھتے ہیں. عمران خان اس سے بھی زیادہ ڈینجر زون میں چلا گیا ہے. وہ لوگ تو پھر بھی ڈرتے تھے فوج سے. شہباز شریف صاحب نے یہ شہباز گل صاحب نے ایک اور بات یہ کہی کہ وہ اسپورٹس پرسن ہے، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ان کو کوئی انڈر اسٹیمیٹ کر دے گا تو یہ ان کی بھول ہے. ان کو انڈر اسٹیمیٹ نہیں کیا جا سکتا، اور ان کے پاس جو کچھ ہے وہ آخری حد تک وہ کھیلیں گے. اس وقت تک وہ اسپورٹس پرسن ہے. یہی ڈینائل فیز ہے عمران خان کا کہ وہ اپنے آپ کو اسپورٹس مین اور فاسٹ بالر سمجھ کے سیاست کو وہ سمجھ رہے ہیں. ون لائنر آنسر مجھے ابھی بھی نہیں ملا. کس کو کہنا چاہ رہے تھے وہ؟ ظاہر سی بات ہے پوزیشن کو تو نہیں کہیں گے وہ. آپ سمجھ جائیں وہ کس کو کہہ رہا تھا کہ میں جب باہر آؤں گا بہت خطرناک ہو جاؤں گا. اپوزیشن کو. وہ کس کو کہہ رہا تھا کہ مجھے کہا کہ جاؤ اپوزیشن لیڈر سے ہاتھ ملاؤ. کس کو وہ کہہ رہا تھا کہ میں یہ کر دوں گا. باجوہ نے مجھے کہا کہ یہ ڈیزل نہیں بولو. کس کو بول رہا تھا وہ؟ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں، آپ میری بات یاد رکھیے گا. عمران خان نواز شریف اور مریم نواز سے زیادہ اسٹرانگلی اب باتیں کرنے لگ گیا، اور یہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہے. اس وقت آپ کی اسٹیبلشمنٹ بالکل نیوٹرل ہے، اور یہ بالکل ابھی آپ کو پتہ نہیں، اس کے ویڈیو بھی آؤٹ ہو گئے. پورا لپٹ جائے گا، پورا لپیٹ کے رکھ دیں گے 100%. مارچ میں گیا یہ بسات نہیں. عمران خان صاحب کی بات نہیں کری، پورے سسٹم کی بات کری. پورا سسٹم کبھی بھی نہیں جائے گا. فوج کو، اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ ہے، وہ کبھی بھی نہیں لپیٹے گی. انہوں نے ان کو کے حال پہ چھوڑ دیا اور کہا کہ تم جیسے لیگل کرنے کر لو. تصادم ہوگا تو پھر تو فوج بیچ میں آنی ہے. میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گی سب سے پہلے. شہباز گل صاحب نے کہہ دیا جناب کہ ان کے پاس بہت سے راز ہیں اور وقت آنے پہ وہ راز کھولیں گے. میں تو اس وقت یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت سامنے کھیلنے کا وقت تھا، تو اس وقت اگر نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے؟ وہ کون سا پھر کو تاریخ کا تو حصہ بن جائے گا کہ اس وقت کیا ہوا. ابھی اگر کچھ ہے تو ابھی بات کرے، ابھی سامنے آ جائے. اب تو بہت سی چیزیں اب کلیئر ہو گئی. آج جو جس طرح سے سامنے آئے ہیں ان کے وزراء، تو اب تو بہت کچھ کلیئر ہو گیا ہے. دیکھیں میں بتاتا ہوں کہ ایک تو اس معاملے کو دیکھیں کہ ایک جلسہ کرنے جا رہے ہیں کلیئر، وہ اسی بات پر آؤں گا میں. یہ خود بھی جلسہ کرنے جا رہے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ یورپین ممالک کی سازش ہے کہ میں نے ان کو انکار کر دیا، اور امریکہ میرا سب سے بڑا دشمن بنا ہوا ہے کہ میں روس گیا اس موقع پر جب جنگ چھڑ رہی تھی، اور انہوں نے اپوزیشن کو استعمال کیا، اور اپوزیشن کو فنڈنگ بھی کر رہے ہیں. اور یہی فنڈنگ شاید ایسی ہے کہ ان کے MN MP خریدنے کے لیے ہے جو ان کو اس وقت میٹنگیں کروا رہی ہے. عمران خان صاحب اگر کوئی دل میں راز رکھتے تو یہی ہے کہ ان کے رابطے یورپی ملکوں سے ہے، امریکہ ان کو سپورٹ کر رہا ہے. نواز شریف، شہباز شریف یا زرداری کے اوپر کتنے بڑے بڑے کیسز ہیں. الطاف حسین کے اوپر وہ کیا کہا کرتے تھے عمران خان صاحب؟ آج تک کوئی بیان آیا ابھی تک ان کے سامنے اس کے بعد اقتدار میں آنے کے بعد؟ اس سے بڑا کوئی راز نہیں ہے کہ ان کے پاس 8 سے 10 مہینے ہیں. میں خود کہنا چاہتا ہوں کہ عدم اعتماد، اگر پرویز الہی 12 گھنٹے کے بعد بیان بدل سکتا ہے تو یہ عدم اعتماد کی جو درخواست ہے یہ بھی واپس ہو سکتی ہے. وہ کس طریقے سے واڈوا صاحب یہ کہہ چکے ہیں، واڈوا صاحب یہ بات کہہ چکے ہیں، آن اسکرین کہہ چکے ہیں کہ یہ عدم اعتماد کی تحریک آئے گی ہی نہیں. اب یہ میں بتاتا ہوں اس کا طریقہ کیا ہے. شہباز شریف صاحب، ان کا بھی عدالتوں میں کیس چل رہا ہے. زرداری صاحب، اگر
12 घंटे के अंदर अंदर परवेज इलाही यूटर्न ले सकता है, और उसी दौरान नैब का एक बयान ये भी आ सकता है कि मोहम्मद सलाई तो नौमौलूद बच्चा है, उसके सर पे तो कोई गुनाह ही नहीं, उसको तो मालूम ही नहीं कि करप्शन क्या चीज होती है। उस बयानिए के साथ ही अगर आसिफ अली जरदारी, शहबाज शरीफ साहब के ऊपर नरम हाथ रख दिया जाए तो क्या मुमकिन है कि अदम एतमाद की तारीख वापस ना हो जाए। मुझे ये बताएं कि कौमी हुकूमत, शहबाज शरीफ को भी इस बात का इल्म है कि अगर मैं आरज़ू तौर के ऊपर वोट को इज्जत देने वाले कौमी हुकूमत की बात करते हैं, नेशनल हुकूमत की बात करते हैं, माइनस पीटीआई माइनस के साथ बनाया जाए। देखिए, कौमी हुकूमतें उस वक्त बनाई जाती हैं जब मुल्क में सियासी बहरानों की कैफियत हो और मुल्क के अंदर ऐसी सूरत हाल हो जिसकी वजह से तमाम सियासतदान आपस में दस्तो गिरेबा हो। इसमें सूरत हाल ये होती है कि तमाम सियासी जमातें मिलकर कौमी हुकूमत बनाती है। अब ये बात तो समझ में आती है कि माइनस इमरान खान, लेकिन माइनस पीटीआई समझ में नहीं आती कौमी हुकूमत के हवाले से। अब इसका भी फार्मूला बना रहे हैं, और फार्मूला ये तय पाया है कि अगर परवेज इलाही साहब वफाकी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद में हमारा साथ देते हैं तो हम उनको वजीर आला की सीट देंगे। वो कैसे होगा? वो सदर के लिए तो फिर वो जरदारी साहब, और वजीर आजम के लिए शहबाज शरीफ साहब हैं। और पॉलिसी ये बना रखी है शहबाज शरीफ साहब की कि ये कोई चंद दिनों के लिए, 8-9 महीने के लिए ना बनाए, बल्कि उसको 5 साल के इसकी मियाद कर दी जाए। देखिए, यहाँ से इनकी भी बातें नजर आती है। वो भी क्या चाहते कि इलेक्शन में ना हो, और इसी तरीके के आपकी ऊपर आ बात जाए। में एक पॉइंट जो मुझे मिला है वो सईद रशीद साहब के पास में जाऊंगी। बाडवा साहब ने ये कहा कि सिंध वाले हमारे साथ हैं, नहीं आनी तहरीक। क्या इसके पीछे क्या आप समझते हैं, क्या बात हो सकती है? कुछ भी बात नहीं। वो क्यों ये बार बार कहा जाता है बैक सीन में, बैकडोर में? अच्छा, ये आप देखेंगे सियासत में कहीं ना कहीं पीटीआई का साथ दिया है सिंध वालों ने जी। तो पीछे से तो ऐसा लगता है कि आपस में मिले हुए ही हैं। तो आपको नहीं लगता ये सिंध हाउस की सियासत भी कहीं एक पत्ता ही फेंका गया है? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, अब हमें चाहिए ये हाइपोथेसिस करना बंद कर दें, रियलिटी पे आ जाएं। इस तरह की बातें करना कि वो ये कर रहा है, वो वजीर आजम बन रहा है, वो देखिए ये बात सही है। तो सबने सिलवा ली। देखिए, ये बात तो सही है कि जब आप कोई चेंज ओवर ला रहे होते हैं तो आप उसके बाद का, 1 महीने से एक बात हो रही थी, ये नो कॉन्फिडेंस ला रहे हैं मगर आगे का नहीं बता रहे, मगर देखिए उन्होंने सारी कैलकुलेशन की हुई है कि हमें इसके बाद क्या करना है। और आप मेरी बात याद रख लें, ना हुकूमत ना कोई चीज़, सिर्फ इनका एक एम है, अदम एतमाद फेल भी हो जाती है। मैं आज फिर दोबारा आपको रिपीट कर रहा हूँ, ये जैसे ही अंदर जाएंगे असेंबली में और नंबर इनके पूरे नहीं हुए, या स्पीकर ने कोई और ऐसा वो लगा दिया उसके अंदर कि उन्हें वोट डालने नहीं दिया, इन्होंने जितने पीटीआई के वो लोग हैं सबसे रिज़ाइन लेके रखे हुए हैं। जैसे ही अदम एतमाद गलत होगी, ये फौरन उसी वक्त 550 रिज़ाइन उधर डाल देंगे कि हमने ये रिज़ाइन कर दिया, कराओ इलेक्शन जनरल। देखें, इनका एम सिर्फ ये है कि इमरान साहब ने कुछ ऑर्डिनेंस ला के, बिल ला के, ऐसे बिल पास कर दिए हैं जिसके लिए थोड़े दिन के लिए असेंबली को रोकना ज़रूरी है। अगर वो नहीं रोकेंगे और इलेक्शन में डायरेक्ट चले जाएंगे तो वो सारी चीज़ें इंप्लीमेंट हो जाएंगी इलेक्शन कमीशन पे। ईवीएम है, ये सारी चीज़ें इंप्लीमेंट, नैब का कानून है, सदर के पास इख्तियार है नैब वाले को। आप समझते हैं सारे कवानीन गलत बनाए उन्होंने, सब कुछ गलत बनाया है? क्या तब्दीली के लिए उनको ये नहीं करना चाहिए था? फिर तो खान साहब का ये बयानिया कि मैं माफिया के खिलाफ खड़ा हुआ हूँ तो माफिया मुझे काम नहीं करने दे रही है, तो आपको नहीं लगता कि फिर ये बयानिया, मैं खुद प्रोग्राम में ये बात कह चुकी हूँ कि जब वजीर आजम ये बात कह रहे हैं माफिया की, तो उसके पास तो इख्तियारात है कि माफिया के खिलाफ लड़ सके, लेकिन आप जो बयान दे रहे हैं इसके मुताबिक तो ये हुआ कि इमरान खान साहब अपनी तरफ बिल्कुल ठीक है कि वो तब्दीली लाना भी चाहते हैं, तो तब्दीली नहीं हो सकती किसी सूरत में। देखें, जब तक ये कंटेनर पे थे फिर तो ये बातें बिल्कुल सही थी कि मैं ये करना चाहता हूँ, एजुकेशन में ये, हेल्थ में ये, सब पे। मगर वंस यू आर इन ए गवर्नमेंट, फिर आप ये बात नहीं बोल सकते। आपके पास इख्तियार आता है, करें यूज़, माफिया को पकड़ें, सारी चीज़ों को करें। देखें, ये डिनाइल फेस में इमरान खान, ये फास्ट बॉलर है, ये हर वक्त ये समझता है मैं जीत जाऊंगा। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। परसों तरसों इन्होंने एक तकरीर में कहा कि मैंने 26 लाख बच्चों को स्कॉलरशिप दी, बोला था, और 38 अरब रुपए हमने इसके लिए मखसूस कर दिए। आपने सोचा ये क्या बोला उसने? बस एक स्टंट मार दिया उसने। आपको पता है उसको कैलकुलेट करें ना तो 14,000 रुपए एक बच्चे पे आते हैं।
प्राइमरी स्कूल की भी स्कॉलरशिप नहीं आ सकती। आप HSC के बाहर भेज सकते हैं जिसका टिकट ही 2.5 लाख रुपए, बोल दिया अवाम, वो हमारा कप्तान जो है 26 लेकिन लाख सर ये मैं ऑन स्क्रीन बात करूंगी कि चूंकि मेरा भी एजुकेशन से ताल्लुक है, तो ऐसा नहीं है कि लोगों को स्कॉलरशिप नहीं मिली है। पहले नून लीग के दौर में भी स्टूडेंट्स को HSC की तरफ से ठीक ठाक स्कॉलरशिप मिली थी, और इस दफा भी ये बात मैं कहूंगी कि हायर एजुकेशन की तरफ से गवर्नमेंट ने खास जो है वो एक गवर्नमेंट की तरफ से कोटा फिक्स है, और खान साहब की गवर्नमेंट में भी इस पे बहुत अच्छी तरह से अमल हो रहा है, विदाउट किसी सिफारिश के भी अमल हो रहा है। मेरी एक बात सुन लें, आज की न्यूज है, हुकूमत के 1400 मंसूबों में से 800 मंसूबे तो अभी तक चल रहे हैं इनके। सना, ये आपने बड़ी अच्छी बात की है, मैं ऑन एयर बात कह रहा हूँ। कल का आपने हाई कोर्ट का डिसीजन सुना? उन्होंने बोला है कि ये अताउर रहमान को रोको। इमरान जिस दिन से आया है, वो जो HSC का चेयरमैन है ना, उसको पहले सस्पेंड किया, फिर रीइंस्टेट हुआ, फिर सस्पेंड किया। ये फुल ग्रिप करना चाह रहे हैं HSC को, और HSC हो नहीं रहा इसलिए कि वो न्यूट्रल आदमी है, और अताउर रहमान अपनी साइंस उस पर दिखा रहे हैं, वो उनका एडवाइजर है ना। कल क्या बोला है कोर्ट ने? अताउर रहमान को बोलो अपने हदूद में रहे, डोमेन में रहे, उसका काम नहीं है HSC में जाना। तो देखें, एक इमेज बना दिया आप लोगों ने कि बस ऐसा है। सना, मैं तो PTI में इलेक्शन कंट्रोलर था अलवी साहब का, मैं तो ऐसे था जैसे ये बैठे मेरे साथ अलवी साहब बैठे, मगर जब मैंने रियलिटी अब देखनी शुरू बहरहाल की, मुझे ऐसा लगता है सर, एक ब्रेक का वक्त है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इतनी तो जलसों से फायदा हुआ खान साहब को कि सियासी शहीद भी हो गए, तो अगला वोट भी पड़ सकता है। इस पर भी कुछ बात करते हैं, लेकिन एक ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर हैं। चूंकि प्रोग्राम का वक्त कम होता है, तो मैं ये चाहती हूँ कि मेरे मौजूद मेहमान जो हैं वो टू द पॉइंट और साफ साफ सी बात मुझे बताएं। राव इमरान सुलेमान साहब, क्या होने जा रहा है? आपको लगता है कि इस वक्त कौन ठीक है? क्या वाकई आईनी तरीके इस्तेमाल किए गए हमेशा से, और यही सिलसिला सही था कि इंसारुल इस्लाम को बीच में लेके आ जाते, या गवर्नमेंट 27 तारीख का जलसा कॉल कर देती? PDM कहती कि जी हमारी तो लॉन्ग मार्च काफ़ी पहले से ही डिसाइड थी, आपका जलसा गलत है। खान साहब ने जलसों में जाके MLC हो, कराची हो, जिस किस्म की जुबान इस्तेमाल की, क्या ये ठीक था? ये आपको क्या लगता है कराची, ये पाकिस्तान की सियासत कहाँ जा रही है? जी देखिए, पाकिस्तान की सियासत इस वक्त इंतखाबात की तरफ जा रही है। अभी फवाद चौधरी साहब फरमा चुके हैं 8 से 10 महीने में अगर अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो भी जाती है तो कौन सा तीर मार लिया। बिलावल साहब यहाँ से लेकर 27, बहुत इंपॉर्टेंट बात की आपने, क्योंकि शहबाज गिल साहब के भी आज के बयान से ही कुछ साबित हो रहा है। क्या कर लेंगे ये? देखिए, ये भी चाहते हैं मुझे ये बताया जाए। मैं हमेशा से कहा करता हूँ, जब किसी हुकूमत से काम नहीं होता तो वो ऐसे मौके तलाश करती है कि हम मजलूम बन सके किसी तरीके से, हमें रोका जा रहा है। अब ये देखें कि इनको शेख रशीद साहब धमकियां दे रहे हैं कि मैं आईनी हाथ को इस्तेमाल करूंगा अगर जरूरी मामला किया तो। मुझे बताइए कि ये जो सिविल नाफरमानी की तहरीक की बात सामने आई है, जो इसमें ये पहली बार, हमेशा से हुकूमतों ने धमकियां तो दी है, मगर अमल दरामद इमरान खान ने किया था सिर्फ इस 73-74 सालों के अंदर, और कहा कि अवाम घरों से बाहर आए, अपने पानी और बिजली के बिलों को आग लगा दे। उस वक्त के वजीर खजाना जो थे इसहाक डार साहब ने कहा था आपके धरने से वैसे ही अरबों रुपए का नुकसान हो गया, आप इस तरह की हरकत करेंगे तो मुल्क का तो दिवालिया निकल जाएगा। अब आप सिविल नाफरमानी के ऊपर ये बात करते हैं। हर आदमी को डर है, इमरान खान साहब को भी डर है, तो अपने बंदों को, अपने नुमाइंदों को अपने पास रखे। इस तरह बिलावल साहब और सैनमा लेकर जा रहे हैं। सब लोगों को अपने अपने पहरेदारी में, जाहिर है कि पैसों का लालच ऐसा है कि असगर खान साहब का जमाना देख ले, वो ब्रीफ केस लिए फिरते थे, कब नहीं बिके ये तमाम लोग, वो ये पैसों की लालच के साथ सब मामला। सर, फिर पाकिस्तान का कौन सोच रहा है? देखिए, पाकिस्तान का तो सिर्फ अल्लाह ही सोच रहा है। इस मुल्क को सिर्फ अल्लाह पाक ही चला रहा है। कलमे के नाम पे हासिल किया गया तो जिम्मेदारी उसी की है। ये अल्लाह ताला का एहसान है इस पाकिस्तान के ऊपर कि इतने बुरे बुरे बड़े बड़े लोग हैं जिन्होंने नोच नोच के खाया है पाकिस्तान को, इसके बावजूद भी अपने पैरों पे खड़े हैं। क्रिटिक होके नहीं सोचते। मुझे बताएं, खान साहब के ऊपर कोई करप्शन का बैगेज नहीं है इस वक्त, ठीक है ना? कोई भी करप्शन की बात उनके सामने नहीं आती। वो टैक्स देते हैं, उस पर भी सवाल पैदा होता है। 18 लाख क्यों दिए? जब आए थे तो 2 लाख टैक्स था, इस पर भी बात होती है। चलिए जी, वो भी बात अलग है। लेकिन ये मुझे बताएं कि इस वक्त की खारजा पॉलिसी जो चल रही थी, जो कि अभी हमने देखा कि कुछ प्राइसेस में भी कमी आ गई, चीजें क्या मुस्तहकम होने जा रही थी? आपको लगता है कि गवर्नमेंट को 5 साल मुकम्मल कर देने चाहिए? देखिए, जो 10 रुपए पेट्रोल कम किया तो वैसे भी आप देखें कि बजट का की आमद है, लेकिन तो इससे एक बड़ी बात जो है, एक बड़ी बात यह है कि इससे IMF खुश नहीं है। IMF के ये
जो ख्वाहिश थी वो पेट्रोल की कीमत बढ़ाने की थी, लेकिन इमरान खान साहब ने जो आलमी लेवल पे इस बात में जो पंगा लिया है ना, उसमें तो ये देखना चाहिए अगर मौजूदा हुकूमत आती है, कोई भी अवामी हुकूमत आती है, तो उसका मतलब ये नहीं कि वो पेट्रोल की कीमत मजीद 10 रुपए गिरा दे। अब तो ऊपर की तरफ ही जाना सिलसिला। कितने महीने के लिए आएगी सही साहब आप बताएं, कितने महीने के लिए आएगी गवर्नमेंट? ये जो कुछ भी होगा, ये डी चौक पे 27 का जलसा क्यों रखा है इमरान ने? अगर जिस तरह के हालात चल रहे हैं, उसको ये समझ आ जाएगी कि मेरे लोग टूट गए और नो कॉन्फिडेंस हो जाएगा, वो नो कॉन्फिडेंस से पहले असेंबलियां तोड़ेगा और एक सियासी लीडर बन के 27 पे आएगा। तो ये हुकूमत में रहते हुए 27 पे नहीं आएगा वो, आप समझ करें। ऐसे बोलने से बस बोल दिया इमरान ने, ऐसा नहीं है। जिस दिन इसको समझ आ गई, कल परसों तक आ जाएगी। और थोड़ा सा 21 मार्च को इजलास बुला लिया सर जी, हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने थोड़ा सा टाइम मांगा है। देखिए इतने सारे वुज़रा आ रहे हैं, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर कौन होगा पाकिस्तान का? 89 का जिक्र किया खाली ना कुर्सी से करवाएंगे होस्ट, तो इन्होंने थोड़ा सा पॉज डाला है। 24 से एक्टिविटी शुरू होगी, 24 को सबको पता चल जाएगा। 21 मार्च को इजलास बुला लिया गया है वजीर आजम की हिदायत पे, अब उसमें कौन आएगा? मैं 2000% कॉन्फिडेंट हूँ। 27 से पहले इमरान को अगर ये पता चल गया कि मेरे वोट टूट गए हैं और इस तरह इत्यादि भी, असेंबलियां तोड़ेगा और 27 तारीख को जुलूस लेके एज ए लीडर, नॉट अ प्राइम मिनिस्टर, रोड पे आएगा। और ये बार बार कह रहा है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। इतनी कमजोर किस्म की अपोजिशन मिली है इस हुकूमत को कि ये अपने मुकदमात में घिरे रहे हैं। इसके बावजूद इमरान खान ने अकेले ने नवाज शरीफ की हुकूमत के नाक में दम दे के रखा और काम नहीं करने दिया गया। अभी है तो आप ना कहें, जिस किस्म की सियासत खान साहब के ऊपर खेली जा रही है तो नहीं खेली, ये तो नहीं, अपोजिशन बहुत कमजोर थी। इसका बरमला इजहार शेख रशीद इमरान खान खुद करता रहा है कि मेरे मुकाबले में जो लोग हैं वो बहुत कमजोर हैं। मोहम्मद अली राशि साहब पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू सर। सिन्हा हाउस में किसको रख लिया आपने? क्या क्या सियासत चल रही है, जबकि आप यूसुफ रजा गिलानी साहब ने कहा तो कोई भी नहीं हमारे पास। नहीं, देखें, पार्लियामेंट लॉजेस में जो एमएनएज मुकीम थे और चंद रोज पहले जो उनके साथ हुआ 2 एमएनएज के साथ, इस्लामाबाद पुलिस ने जो रवैया उनके साथ किया, छापा मारा पार्लियामेंट लॉजेस। आज तक हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिक्स में पार्लियामेंट लॉजेस में पुलिस दाखिल नहीं हुई है। जिस तरह वो नफरी लेके कमांडो इस्लाम भी तो दाखिल नहीं हुई कभी जी। अंसारुल इस्लाम भी तो कोई मलेशिया भी तो दाखिल नहीं हुई सर। क्या? सॉरी सर, अंसारुल इस्लाम जैसा कोई ग्रुप भी तो दाखिल नहीं हुआ कभी, ये भी तो तारीख में नहीं हुआ होगा। जी जी जी, बहरहाल ये सब चीजों नहीं, मगर उस आप पुलिस पार्टी भेज सकते थे, आप 2-3 लोग भेज सकते थे, मगर कमांडो जैसे आए और हरासा जैसे किया, बाकी लोगों बाकी एमएनएस को धक्के दिए। तो खैर उनको लग रहा था कि एमएनएस खुद सेफ फील नहीं कर रहे थे पार्लियामेंट लॉजेस में रहते हुए, तो उन्होंने अपने डिफरेंट अरेंजमेंट्स की। कुछ लोगों ने सिंध हाउस को चूज किया और वहां अपनी फ्री विल से रह रहे थे। पहले ऐसा तासुर दिया गया जैसे कि जबरदस्ती किसी को रखा हुआ है और उनको रिकवर करना है, मगर फिर खुद ही आके उन लोगों ने इसकी वजाहत मीडिया पे दे दी कि ऐसी कोई बात नहीं, अपनी फ्री विल से हम, अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है हमारी मर्जी जहाँ रहे और हम यहाँ रह रहे हैं और वी फील सेफ है। जहाँ जो सेफ ज्यादा फील करे, उनको अगर लग रहा है कि हुकूमत जो है इन चीजों पे आ चुकी है, इन टैक्टिक्स पे, कि वो उनकी जान या वो मिसिंग पर्सन हो जाए या वो गायब हो जाए, तो वो उनकी अपनी फीलिंग्स आती है उनके जहाँ wherever they feel comfortable they'll stay। सर, ये तो वही मंजर हमें वापस से दोहराता हुआ हमें नजर आ रहा है, जिस तरह जहांगीर तरीन साहब जहाज में भर के लोगों को लेके आते थे। लोग मुख्तलिफ है, मंजर तो वही है, खेल तो वही खेला जा रहा है सर। जो आप क्या कहते हैं, बोया क्या कहते हैं उसको, क्या कहावत है, जैसा करेंगे वैसा भरेंगे। आपने भी ऐसा किया तो आपके साथ भी ऐसा हो रहा है और लोग आपसे नाखुश हैं। देखिए, जो भी एमएनए हो या एमपीए हो, लोगों को एंड ऑफ द डे ये सब सियासतदान, उनको अपने हलकों में जाना है, उनको फिर से इलेक्शन लड़ना है और इस हुकूमत की परफॉर्मेंस को साथ जुड़े हुए रहते हुए वो ये नहीं कर सकते। महंगाई सर, इस वक्त तो फिर खान साहब से हमदर्दी करनी चाहिए। जहांगीर तरीन के खिलाफ जो केसेस आए तो उसी वक्त ही अगर उसका सख्ती से फैसला हो जाता तो शायद थोड़ा सा उनके साथ रिलीफ होता। मुझे ये बताएं कि इस वक्त खान साहब को अपनी जिद की वजह से नुकसान पहुंचा है, पॉलिसीज की वजह से पहुंचा है, पहुंचा किस वजह से नुकसान? हर चीज की वजह से पहुंचा, अपनी अना की वजह से, अपने एटीट्यूड की वजह से। लैक ऑफ परफॉर्मेंस तो थी, मगर आधे से ज्यादा एमएनए जो आ रहे हैं मीडिया पे
جو ساتھ نہیں بھی تھے اپوزیشن کے، وہ کہنے جس طریقے سے جو رویہ ہمارے سے بہت دھمکی کہ 10 لاکھ لوگوں کے بیچ میں سے آنا پڑے گا، پھر 10 لاکھ لوگوں کے بیچ میں سے جانا پڑے گا، پھر ہم آپ کی تصویریں لگا دیں گے، پھر ان کو جوتوں کے ہار پہنائیں گے، پھر آپ سے پولیس کی بنائیں گے. اس قسم کے رویے سے اگر آپ پیار سے ہم سے بات کرتے یا ہمیں سمجھایا جاتا تو مناسب ہوتا، مگر کوئی ڈیموکریٹک طریقہ نہیں ہے جس قسم کی ہر کنٹری کے حکومت اپنا رہی ہے. اور یہ آج نہیں تو کل ہونا ہی تھا. دیکھیں یہ سب چیزیں الیکٹڈ اور الیکٹڈ آدمیوں میں فرق ہی ہوتا ہے نا. جب امپائر نیوٹرل ہو جائے، اور آپ نے آج تک اپنی اتحادیوں کے سر ابھی تک تو ہم یہ سوچ رہے تھے کہ یہ پٹاری 28 کو ہی کھلے گی، لیکن آج ہی ہمیں کچھ سین صحیح طریقے سے منظر نظر آنے لگ گیا ہے. ابھی بھی کیا کوئی ابہام باقی ہے؟ آپ کانفیڈنس سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ عدم اعتماد کی موشن جو ہے وہ کامیاب ہوگی ہی ہوگی؟ جی 100%. ہم بڑا کانفیڈنس سے میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ نوٹ کانفیڈنس جو ہے کامیاب ہوگا، اور یہ ہم ڈے ون سے کہہ رہے ہیں. اچھا سر، ایک بات یہ بھی سامنے آتی ہے کہ واڈوا صاحب نے یہ کہا کہ جی یہ واپس لے لی جائے گی. واڈوا صاحب کو کیا پتا، ان کو اپنی سیٹ کا پتا تھا کہ وہ اپنی سیٹ سے سر خان صاحب کے تو سب سے قریب وہی ہیں نا، چاہے وہ اسمبلی میں ہو نہ ہو. وہ خیر وہ تو اگر خان صاحب کے سب سے قریب ہے تو ان کی خواہش تو ہوگی نا، مگر ان کی ایما پہ چیزیں نہیں چلتی ہیں. سر ایسا کچھ ہے، انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ ہمیں سندھ سے سپورٹ ملے گی. وہ تو یہ بھی کہتے ہیں سندھ والے ہمارے ہیں، سندھ والے جو ہیں ہمارے دوست ہیں. وہ خیر ان کی یہ غلط فہمی بہت جلد دور ہو جائے گی. جیسے وہ کاؤنٹ پہ آئے گا، یہ نو کانفیڈنس موشن جیسی ٹیبل ہوگا پارلیمنٹ میں، دوستی اپنی جگہ مگر یہ سیاست اور ملک اپنی جگہ، پاکستان سے نو کمپرومائز، اور وہ ان کو پتہ چل جائے گا. سر پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی سے دوستی نبھائی ہے؟ ہم نے پاکستان سے دوستی نبھائی ہے، جو پاکستان کے لیے بہتر ہے ہم لوگ نے کیا. اچھا سر، تو سر وہ جو پیسوں کا الزام لگ رہا ہے ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے؟ ایسا بالکل کچھ نہیں. چلیں راؤ عمران سلمان صاحب کیا تبصرہ کرتے ہیں؟ دیکھیں ان کے جو ایک نمائندے ہیں سندھ کے صدر نثار کھڑو صاحب، انہوں نے بھی تو 4 لوگ جو ہیں پی ٹی آئی کے ان کو سینیٹر کے لیے ان کو ووٹ دیا. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ پیپلز پارٹی کے لوگ وہاں چلے جائیں. یہ ماضی میں بھی رہا ہے. ایم کیو ایم جو ہے برملا سینٹ کے انتخابات میں بھاری رقمیں لے کے ووٹ دیتی رہی ہے، فرق کچھ نہیں پڑتا. چاروں طرف سے پیسے کی بہار ہے، اس وقت لوگوں کو خریدا جا رہا ہے. اور جہاں تک واڈا صاحب کی بات ہے، انہوں نے جو جہاں سے وہ بات کر رہے ہیں، اگر یہ سمجھے اس بات کو، اگر ان لوگوں کے کیسز واپس لے لیا جائے تو ہو سکتا ہے کہ چند گھنٹوں کے بعد کئی پرویز الہی مختلف صوبوں سے نکل آئیں. یہ کوئی اس میں مشکل بات نہیں. چلے پروگرام کا وقت کم ہے تو سر کمنٹ کیجیے گا. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ راؤ سلمان صاحب کی طرح عمران صاحب کے ہی جواب کا آپ کامنٹ کر دیں. کہہ رہا ہوں کہ یہ ہائپوتھیسس سے باہر نکلیں. اچھا چلیں آپ پکی 3-4 لائنوں میں ریئلٹی بتا دیں. ریئلٹی یہ ہے کہ ہماری اب سیاسی پارٹیاں سوائے عمران خان کے ڈینائل فیس میں چلا گیا. یہ اس کی غلطی تھی. اگر کوئی ایک بڑی سینگ ہے ایکسیپٹنس از 50% ریمیڈیز، یہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہا کہ کیا غلطی ہو رہی ہے مجھ سے اور ڈینائل میں چل رہا ہے. دیکھیں پارٹیوں نے سیکھا ہے بہت، اور یہ ہلکے ہلکے وہ آپ کو مظلوم نہیں لگ رہا بیچارے ابھی؟ نہیں مظلوم، سیاست میں مظلوم کیا ہوتا ہے؟ سیاست میں کیا سب نے ساتھ چھوڑ دیا، چھوڑنا تھا. آپ کے کہنے کے مطابق ابھی تک تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. آپ جس طرح سے بات کریں اس پہ بات کریں. 23 مارچ گزرنے دیں، اس کے بعد دیکھیے یہ تو 25-30 لوگ اناؤنس کر دیں گے. ہم جو ہیں وہ بریک پہ چلے گئے تھے. آپ سے 21 مارچ کا میں پوچھ رہی تھی. 21 مارچ کو اجلاس بلایا گیا، اس میں کیا ہوگا سر؟ یہ اپنی کیلکولیشنز کریں. اگر انہیں نظر آیا عمران اس حد تک جانے کو تیار ہو جائے گا کہ 23 مارچ سے پہلے اسمبلیاں توڑ دے گا، تاکہ وہ اسمبلی میں ان کا ایک سیشن ہے نا ان سارے لوگوں کا، وہ برباد کر دے. یہ آپ جانتے نہیں ہے، جو فاسٹ بالر ہوتا ہے اس کی سوئی جب اٹکتی ہے نا، یہ سر توڑ دیتا ہے لوگوں کے. سر اس سے خان صاحب کی گورنمنٹ کو کیا فائدہ ہوگا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کوئی فائدہ نہیں ہوگا. انا کیا سارا اس کا گیم ہے سارا نا. ٹھیک ہے، بہت امپورٹنٹ بات آج پروگرام میں ہمیں پتہ چلی ہے. بہرحال محمد علی راشد صاحب لاسٹ کامنٹ کیجیے گا. کچھ دیر کی بات ہے اور یہ چینج آ جائے گا اور دیکھ لے گا یہ اٹ ول گو تھرو. اور خان صاحب کا ٹائم پورا ہو چکا ہے اور عوام کو بہت جلد ایک خوشخبری ملے گی اور اچھا وقت آنے والا ہے.
بہرحال عوام کو خوشخبری کس صورت میں ملے گی، کس صورت میں نہیں ملے گی، 23 کو کیا ہونے جا رہا ہے اور 21 کو کیا ہونے جا رہا ہے. بہرحال 21 کو بھی بہت کچھ سامنے آنے والا ہے اور 28 کو آخری فیصلہ پٹاری جب کھلے گی تو اس وقت کیا ہوگا. آپ سب مہمان گرامی کا شکریہ کہ آپ میرے پروگرام میں آئے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. مجھے اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.